बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाए, इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। अल्लाह पाक फरमाई चीज़ो तासु तदा हुक्म राकुम फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, मुज़हम मुकाई जमा दिपारा और कुर्बानी मुकाई। जो कुर्बानी दा हुक्म या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी तरफना मंगता शवे दे और दा कुर्बानी कवल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी तरफना हुक्म दे। हो लेकिन ददी सिलसिला या हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम या दो ज़ामन न चरिदल्ला चवसा पूरी बराबर मंगता रा रसीदल्ला हाबिल और काबिल चकला दी पमियस की उरान शू दियो जिने पसर बानी नो आगीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी आगिया कुर्बानी चीज चाहे कबूल करा दी चाहे कबूल न करा सिलसिला चलेदा तरदी पूरी चे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को फरमाइल चे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़बा का हलाल का आगा पति खूब माने सम कोई न शो ब्याय वली दो खो और ब्याय हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम चकला हलालेला ज़बा कवल्ला बो तो नो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मकमाने दुबरा इनाम को चियो गड़े रावले गना अब आगा इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अनारा कड़ा इस्माइल अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक महफूज को बचो नो असल कुर्बानी दे खपल जान कुर्बानी दा असल कुर्बानी दारा चे इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल ज़्वे कुर्बानी रवान और बोई तो वो सुम दे आगे आगा निशान प मक्का मुकर्रमा के अरफात सर निज़दे दे आगे ज़मानी नखे खुदल्ला चे खल्को तब पता ही चे असल कुर्बानी दा दे खपल जान कुर्बानी दा और दी जनावर कुर्बानी आगा अल्लाह पाक मंगमाने रहम कर ले मंगमाने करम कर ले चोगुरा दास्तासो कुर्बानी दा लेकिन स्तासो इज़्ज़त एहतराम दुमर ज़्यादते चल्ला पाक तासो बचकड़े और स्तासो पर बदले की अल्लाह पाक स्तासो यो सारवे खपल जान तक कबूल नो दा कुर्बानी दे जान दा लेकिन इंसान खपल माल लगई खपल जान लगई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी इंसान लदे आगे आगा बदले वर गई बाकी च कुर्बानी इंसान कई नुचा सरा बकई लोगों रकला चितासो पटल की कुर्बानी कवई नो खास कर दे खबर ख्याल साधाई चियो सड़े बद अकीदा नहीं चिदागा अकीदा खराब नहीं जागा अकीदा पर अल्लाह मानी जिसक कई अल्लाह कई दे अल्लाह ने इला बल सुख सुम नशी कवले और दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताअत गुजारी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तरीक़ों मान रवानी दाशन सड़े जान सरा पटल की शामिल हुए लेकिन दाम यो खबर दा पसीनों की दे चकला कला मंगा जानना बेज़े बुजुर्गान जुड़ को ना तास तो पता रहा कला कला बेज़े बुजुर्गान शु बेज़े बुजुर्गी से मंगा दाई चकला मंग कुर्बानी को बस मंगा पर ख्याल की दाई चज़्ज़ो कुर्बानी को मज़्ज़ो यो पोक मुसलमान माँ और दासुक ची कुर्बानी न कहीं नो बस दा सारा मुसलमान न कला कला दा बुजुर्गी पर मंग की राशि और कला कला दा ज़रूम सी चकला मंग कुर्बानी को मंगसर ची पटल के बली ओसड़े शामिली की मंगो यार दासड़े सकार की संग पीसी गटी पीसी हलाली दी पीसी हरामी दी दाद बसुल मंग शुरू न दुमरा वर पसीत नदी बकार संग ची दाखला वर बसीजी दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदा दायो इंसान दे चे दे आगा गुनाह खल्क तखकारा न दे इंती वले खकारा कहे दागा हराम किसी चखल को तकारे दी मकारा का अल्लाह पाक पर्दा चवल वाला बादशाह दे सत्तार तम पकड़ को माने पर्दा वाचा नो दुमरा वर पसीत लल नदी पकार चियो सड़े खा मखा तक गुड़ तवरस है हाँ सीधी सड़ी तब पता और खलक कोई चियार दा सड़े बद किरदारा दे बद आमला दे बद अकीदा दे माल हराम दे माल नाजायज़ दे मशहूरी हाँ हनी जान बचका लेकिन चियोसड़े दर्शन मशहूर नहीं नुदी आग असली मशहूरतियाँ सारी पारा मुनासिब बनना पर्दा पे वाच
قربانی کې ځان سره شامل کو قربانی د سرکین او سره یو کا او کته دې خبرې نو خپل ځان په غلې ته بچ کا باقی دا چې کوم قربانی والا کسان چې یو ټل کې شریک دي د دې ټولو کسانو نیت دی الله رب العزت رضا پکار د چې زمون الله زمون ناراضي شي ولې الله پاک فرمایي لا ينال الله لحمها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم چې الله رب العزت خاص تاسو وخا بین نرس تاسو تقوا تاسو بزرګي تاسو عبادت تاسو هغه نیک عمل دا الله فضل نو تاسو قرباني وکړه باغی کې د ټولو کسانو نیت دی الله رب العزت رضامندی او دی الله پاک قربت پکار دا نه چې چانیت بیا د غوښې د پاره او چانیت اډوګو دی پاره او سس کسان به دا ځانې په لري مانی مې او سس به دا ځانې چې بیا قربان ټیم کې په جګړم شي الګ تا خپل خپل ولې وړي الګ تا لره ولې وړو الګ تا سر ولې وړو یو بل سره په جګړه شي نو هغه قرباني چې کوم دی عبادت یو ذریعہ ده د عبادت یو طریقه ده عبادت ته او په دې باندې الله پاک رضا کی په آخ کټیم کې بدی ځان نه خپل الله خفه کی مال بهم لګولې وخت بهم لګولې تکلیفونه به موجود کړي الله رب العزت رضامندی دي پریشانای کې او د الله پاک خفقان کې بدل کی دا څنګه مکه کچا خوې مزه ده رغړ ساته وری قربانی کی چې څومره کسان دي کاغه و کسانی کشمګي ک پینځي ک سروري ک دري ک دوی دي شریک خبره ته کو په هغه ټیم کې دی هغه غیسي برابر وزن کوي چې کله تاسو وزن برابر کو نو هر یو کس چې کوم دی هغه وزن په حساب سره دی هغه په حصے کې چې څومره وخت راځي هغه پوره وخت ورکړي او کمی کوتای به کې مکوای ګوري کمی کوتای دا اخر نه ها کدا شانی چې مثال په تور باندې یو شړې و چې را مال خپې مراکا نا خپو په حساب سره ک په وخت کې کمې کوتای راځي کمې زیاده راځي نو بیا څه فرق نشته دا ځنې جوړه تاسو چې را مال په کلری مراکا یو شړې تاسو چې را مال په کې سرمنو مال راکای نو دا هغه سرمن دی هغه ستو په جمانه کې دا هغه په وخت کې کمې زیاده راځي نو هغه ګناه نه دي لیکن دارا کټول یو شر وخت علي نو بیا پاغې کې کمې زیاده نه دی پکار او که یو کس وي چې نه مال او سره خپې راکای نو بیا کده هغه حساب سره کمیږي نو پاغې کې څه ګناه نشته نو هر اعتبار سره به سوچ کوی چې دا قرباني را دی الله په حکم دی چې زدا په خپل طریقې سره حکم چې زما الله زمان رضا شي باقی دا چې کله دی قرباني وکړه دی هغه نورستو بیا خپل وخت کټ کوا خپل نکونه کټ کا دا نه چې دا قرباني وکړه هغه نه بعد بیا دا کسان ګرځي او اصحابو یې نغيري او نه وخت کټ کړي او نه چې کم دی نکونه کټ کړي او دا سنخاري کې چې خلک ته نهري کې دا سنکار مکوي کم از کم دا سن ګرځي چې خلکو ته پته لګي چې یار دا او پاکي سړې دي قرباني دا قرباني وکړه د اختر روز دي پاکي صفا کپڑے واچوي او اتر ولګوي خلکو سره چې ملاب کوي د خلکو اکرام کوي خلکو عزت احترام کوي خلکو سره پمینا محبت باندې ملاويږي یو بس سره کچرتا خفقان شوی دی هغه یو بل معافي تلافي خلکو غاړي دا مختصر غوندي ژوند په دغه طریقې سره تیرول پکار دي الله پاک دې موږ له عمل کول توفیق